अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। पैनामा लीक्स पर फैसला मुतवक्को है, अन करीब कहा जा रहा है कि इस पर फैसला आ जाएगा। लेकिन इस पैनामा लीक्स ने न सिर्फ हमारे अंदरूनी बहुत से जो फिशर्स हैं उसको खोला है, हमारे इदारों की जो कारकर्दगी है या अदम कारकर्दगी अगर कह लें, इनएबिलिटी टू फंक्शन, वो सामने आई है। आज डार साहब ने असेंबली के फ्लोर पर भी स्विट्जरलैंड से एक वाक़े का, एक अपने अग्रीमेंट का जिक्र किया है। सो हम जानना चाहेंगे क्या वजह है कि हमें इतना टाइम लग गया और इदारे आज भी हमारे काम नहीं कर रहे हैं। असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद है, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत शुक्रिया। जवेद हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हाशमी साहब आपका भी शुक्रिया। इरफान कादिर साहब, साबिक अटॉर्नी जनरल, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। असद साहब, वैसे पैनामा का फैसला एक्सपेक्टेड है? वैसे आपके अंदर की खबर क्या, आप ही के लोग कह रहे हैं कि नहीं आ रही, रूमर्स आ रही हैं कि जी शायद अगले कोई 24-48 घंटे में फैसला हो जाए। अगले 24-48 घंटे क्रिटिकल हो सकते हैं इस मामले में, या आप बड़े खुश होंगे या बड़े उदास होंगे। मतलब रूमर है, अल्लाह जानता है ठीक है कि नहीं। 50-50 मॉल भी हो सकता है। मेरे ख्याल में 3 मुख्तलिफ आउटकम्स हैं पॉसिबल, कि वो सिर्फ ये हाँ या ना नहीं है, कुछ दरमियानी भी हो सकता है। लेकिन उम्मीद मेरी कौम की तरफ से भी और हमारी तरफ से भी मेरे ख्याल में उम्मीद ये होगी कि स्याह सफेद फैसला आए। ये तो आप नून लीग वाली बात कर रहे हैं, स्याह सफेद इफ्स एंड बट्स वाला नहीं चाहिए। नहीं भाई, फर्क ये मैं कह रहा था, मैं कह रहा हूँ हमारी उम्मीद है, वो कहते हैं मुतालबा करते हैं चाहिए। इरफान कादिर साहब, हाउ डू यू सी इट? हालात सामने है आपके, फैसला मुतवक्को है। मैं तो ये कहूँगा जी, बहुत कड़ा इम्तिहान है सुप्रीम कोर्ट का, और अदारों की कारकर्दगी तो जो भी हो उसको छोड़ दें। हमने तो देखना है कि सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी सारा पाकिस्तान देख रहा है, और अब देखना है कि सुप्रीम कोर्ट जो है अपनी लेजिटिमेसी एस्टैब्लिश कर सकता है कि नहीं कर सकता। और उसने जो प्रेसिडेंट्स ले किए हैं, क्या मियां नवाज शरीफ की केस में उन प्रेसिडेंट्स के मुताबिक वो आज फैसला देने की सकत रखता है कि नहीं रखता। ये बहुत कड़ा इम्तिहान है सुप्रीम कोर्ट का, और मेरी दुआ है कि अल्लाह करे सुप्रीम कोर्ट इस कड़े इम्तिहान से ओहदा बरा होकर खैर व आफियत से अपने एक फैसला दे, और एक तारीखी फैसला दे जिसकी कि मुझे उम्मीद बहुत कम है। मसला ये है, बहुत कम उम्मीद है इस तरह के तारीखी फैसले की। मैं प्रोग्राम के शुरू में कहना भूल गया, सज्जाद अली शाह साहब का इंतकाल हुआ, अल्लाह उन्हें जन्नत में जगह दे जी। हम उनसे इंटरव्यूज भी 2 कर चुके रीसेंट पास्ट में। मैं उनका भी एक आधा इंटरव्यू आपकी क्लिप चलाना चाहूंगा बाद में, लेकिन सबसे पहले हमारी दुआ सज्जाद अली शाह साहब के लिए कि आगे अगले जान में अच्छी जगह, ही इज इन अ गुड प्लेस राइट नाउ। मुझे ये बताइएगा सर, आसिफ सईद खोसा साहब ने भी कहा जी देखें अच्छा फैसला वही है जो हमारे हक में है। सब यही कहते हैं कि आर वी पुटिंग प्रेशर ऑन द जजेस कि देखें अब अच्छा फैसला वही होगा जो पब्लिक की डिमांड के मुताबिक, एक जो पॉपुलर ओपिनियन है, पीटीआई पॉपुलर ओपिनियन, पीपल्स पार्टी पॉपुलर ओपिनियन है, उसके मुताबिक आना चाहिए। दैट्स अ गुड डिसीजन। ये एक इम्तिहान है सुप्रीम कोर्ट का, क्या ये अनफेयर नहीं है? इरफान कादिर साहब, दैट्स फॉर यू। जी सॉरी, मैं आपके, मुझे आवाज नहीं, जरा फिर से रिपीट कीजिएगा। मैं कहा सर ये अनफेयर नहीं है ये प्रेशर डालना सुप्रीम कोर्ट पर कि उनका इम्तिहान है? क्योंकि आसिफ सईद खोसा साहब ने भी कहा था अच्छा फैसला कौन सा है, वो जो आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक है, वो कानून जो कानून के मुताबिक है। तो दोनों बड़ा फर्क है नहीं? मैं तो बिल्कुल एग्री करूंगा आसिफ खोसा साहब पे इस बात पे कि बिल्कुल वो फैसला दे जो कानून के मुताबिक है। और कानून ये कहता है कि फैसला देने में सुप्रीम कोर्ट इक्वालिटी क्लॉज जो है कॉन्स्टिट्यूशन की, उसको सामने रखेगी और लॉ इक्वली अप्लाई करेगी। तो मैं भी वही बात कर रहा हूं जो आसिफ खोसा साहब कर रहे हैं। अल्लाह करे कि आसिफ खोसा साहब अपनी बात पे कायम रहें। जी मैं आता हूं उस पे सर। हाशमी साहब, एक स्विट्जरलैंड के साथ मुआहदा भी हुआ है और वो आज डार साहब ने असेंबली में उस मुआहदे का जिक्र किया है, बट एक बड़ी लंबी पाकिस्तान की तारीख है। स्विट्जरलैंड में हमारे डॉलर्स पड़े होते हैं, हमारी अपार्टमेंट्स लंदन में होते हैं, हमारी जायदादें पाकिस्तान से बाहर होती हैं, और क्या अजब इत्तेफाक है कि वो सारे कहीं ना कहीं हमारे हुक्मरान रहे होते हैं। कोई सदर रहा होता है, कोई वजीर आजम रहा होता है, कोई वजीर आजम नहीं तो वजीर रहा होता है। क्या वजह है कि हमारे सारे लोगों के पैसे पाकिस्तान से बाहर होते हैं, पॉलिटिक्स यहां पे होती है? वजह तो हमें सारे जानते हैं, लेकिन कुछ होगा इस चीज का हाशमी साहब, या इसका होना कुछ नहीं है? देखिए, हमारे तो सियासतदान और लीडर भी मुल्क से बाहर होते हैं, यहाँ सिर्फ आते हैं जब हुकूमत करनी हो। पाकिस्तान के अवाम अपना कंधा पेश कर दें, इक़्तिदार उनको दे दें तो वो मुल्क में रहते हैं, अगर वो ना दें तो फिर वो चले जाते हैं।
یہ ایک دن کی بات نہیں ہے، یہ عجیب قصہ ہے ہماری قوم کا اور قوم کی بدبختی کا بھی۔ جہاں تک پائنامہ کی بات آپ نے کی، میں وکیل تو نہیں ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ وکلاء کا کام تھا، لیکن جو باتیں ہم توقعات کر رہے ہیں سپریم کورٹ سے، وہ توقعات اپنی جگہ، لیکن اس کو میں جو کانسٹیٹیوشنل لینگویج سمجھتا ہوں، جو میں نے دیکھا ہے آرگیومنٹس ہو رہی تھیں، تو کوئی ایسا ٹھوس چیزیں پیش کرنے کے بجائے ہم سارا بوجھ ڈالنا چاہتے ہیں سپریم کورٹ کے کندھوں پہ۔ آشمی صاحب، یہ جو پراپرٹی ہے لندن کی، اس سے زیادہ ٹھوس کوئی ثبوت ہو سکتا ہے؟ ویسے اگر آپ کے پاس پیسے نکل آئے ہیں، زرداری صاحب کے سوئٹزرلینڈ کے اکاؤنٹ نکل آئے ہیں اگر، تو اس سے زیادہ ٹھوس کیا ثبوت کوئی لے کے آئے گا؟ ویسے آؤٹ آف کیوریوسٹی میں عرض کرتا ہوں، میں عرض کرتا ہوں، دیکھو بات یہ ہے کہ ان کو آپ یہ چیزیں جو میں کہہ رہا ہوں، آپ جیسے چاہ رہے ہیں، اللہ کرے سپریم کورٹ اس پراپرٹی کے اوپر فیصلہ کر دے، لیکن لیگل لینگویج کو، معاملات کو سپریم کورٹ ایک ود ان لمٹس ہی جائے گی۔ میں کہتا ہوں بات یہ ہے، یہ پولیٹیکل ایشو تھا، آپ کے ادارے نہیں ہیں، اداروں کی یہاں حیثیت ہی کوئی نہیں، ایف آئی آئی نہیں ہے، نیب کی کوئی کل سیدھی نہیں ہے، چوروں کی دوست ہے نیب، تو کون ان اداروں کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ سپریم کورٹ نے اب انویسٹیگیشن کرنی ہے؟ نہیں کرنی۔ تو ہم بلا وجہ یہ چاہیے، یہ تھا میں کہ تحریک انصاف بھی پیپلز پارٹی کی طرح اس کو پولیٹیکلی اس ایشو کو الائیو رکھتی اور ان کو ڈیفنس پہ ڈالتی۔ حکومتیں جو ہوتی ہیں وہ ڈیفنس میں پڑ جاتی ہیں۔ تو یہ آپ چلے گئے سپریم کورٹ پہ، سپریم کورٹ کی لمیٹیشن ہیں، وہ آپ یہ حد سے زیادہ بھی کچھ کریں گے تو وہ بھی کچھ نظر نہیں آئے گا۔ تو آپ کہہ رہے ہیں حد سے آگے ٹھوس ثبوت نہیں ہے تو آگے نہیں جانا چاہیے قانونی لینگویج۔ آپ کو خیال ہے ٹھوس ثبوت اسد عمر صاحب نہیں ہے سپریم کورٹ کے سامنے؟ سر اگر اب ٹھوس ثبوت نہیں ہے تو اللہ جانتا ہے پھر ٹھوس ثبوت ہوتا کیا ہے۔ ظاہر ہے ہاشمی صاحب نے جیسے انہوں نے خود کہا کہ وہ قانون کے ماہر بھی نہیں ہیں اور نہ سپریم کورٹ میں ہوتے تھے، تو آپ اور میں تو وہاں بیٹھتے تھے، کیونکہ خبر جو باہر نکلتی ہے وہ تو 5 منٹ کی ہیڈ لائن ہوتی ہے، ہم تو وہاں 4 گھنٹے کی پروسیڈنگ میں سے 2 لائنیں ہیڈ لائنز بنتی ہیں نا۔ تو جو وہاں کورٹ میں بیٹھے ہوئے تو ان کو تو پتا ہے، اسی لیے آپ قانونی نقطے چھوڑ دیں جی، صرف آپ یہ دیکھ لیں کہ جس وقت کیس ختم ہونے کو آ رہا تھا، جب پروسیڈنگز ختم ہو رہی تھیں، صرف نون لیگ کے لیڈران کے بیانات سن لیں آپ، جو میڈیا ٹاک ہو رہی تھی، جو وہ کہہ رہے تھے، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ ثبوت نظر آ رہا تھا اندر کہ نہیں نظر آ رہا تھا۔ رنگے ہاتھوں سوال یہ ہے کہ مشتاق ریسانی کے گھر سے پیسے پکڑے گئے، اب اس نے ثابت کرنا ہے۔ اب یہاں پر یہ کہا جائے لیکن یہ پراپرٹیز تو حسین نواز کی ہے، یہ میاں صاحب کا نام بڑا سنبھال کے رکھا گیا، بڑا بچا کے رکھا گیا۔ ایون اف یو وانٹ ٹو، یو آر اے کرٹک، یو آر این اپوننٹ، ایک بات ہے کہ ان کا نام نہیں ہے، لیکن جس وجہ سے مسئلہ بنا کے کہا جاتا تھا ہمارے پاس سب ثبوت، سب دستاویزات موجود ہیں، کوئی ایک دستاویز، مسئلہ میرا یہ تھا کہ شاید وزیراعظم پاکستان کی جانب سے، حسین نواز کی جانب سے کوئی ایویڈنس لایا جائے گا سامنے، کوئی سکیچی ایویڈنس ہی صحیح، there has to be evidence, none, zero۔ تھوڑا سا ہم قانون کے اندر چلے جاتے ہیں، زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتے تھے، تھوڑا سا قانون کے اندر چلے جاتے ہیں، اور اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو عرفان قادر صاحب میری تصحیح کر دیں گے۔ قانون میں یہ کہتا ہے، سپریم کورٹ کے جج صاحبان نے بینچ پہ کہا، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ جناب اگر ایک کوئی ایسا ثبوت موجود ہے جس کے واحد پوزیسر آپ ہیں، یعنی صرف وہ آپ کے پاس ہے اور کوئی اور وہ ثبوت ثابت نہیں کرتا، تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے وہ ثبوت لے کر آنا۔ جج صاحبان نے سلمان اکرم راجہ سے یہ بھی سوال پوچھا کہ آپ کو پتہ ہے نا کہ اگر آپ بہترین شواہد نہ پیش کریں تو اس کی امپلیکیشن کیا ہوتی ہے۔ جج صاحبان نے یہ بھی کہا کہ ایک رجسٹر کی بات ہے، گیمبل کی بات کی تھی انہوں نے، آپ یاد ہے سلمان اکرم راجہ کو آپ گیمبل کر رہے ہیں، آپ جوا کھیل رہے ہیں، اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ سلمان اکرم راجہ اس وقت پیچھے ہٹ گئے تھے، انہوں نے کہا جی میں نہیں کوئی غلط بیانی کر رہا، نہ میں کوئی ایویڈنس میں ہولڈ کر رہا ہوں، مجھے تو جو میرا موکل دیتا ہے میں آگے دے دیتا ہوں۔ جج صاحبان نے یہ بھی کہا
کہ ایک رجسٹر دکھانے کی بات ہے, ایک دن کا کیس ہے, کیس ختم ہو جائے گا, دکھا دیں اونرشپ ٹرانسفر کر. راجہ صاحب کا جواب تھا کہ اگر ہوتا تو ابھی تک کیس اتنی دور آنا ہی نہیں. اب اگر یہ سارے جوڑ دیں, میں مثال پہلے بھی دے چکا ہوں, میرے پاس ابھی پچھلے مہینے الیکشن کمیشن پاکستان سے سوال آ گئے جی کہ ہم نے آڈٹ کیا ہے آپ کا, آپ نے جمع کرائے تھے جناب, یہ آپ کے سوالات ہیں. اس میں ایک سوال یہ تھا کہ یہ آپ نے پراپرٹی دکھائی ہے اسلام آباد کی, یہ آپ نے اپنے اب دکھائی ہے اس سال کے ریٹرن میں, آپ نے الیکشن ریٹرن میں تو جب دکھائی نہیں تھی. میں نے نکالی اس کی سیل ڈیڈ, پرچیز ایگریمنٹ, اس کی کاپی لگائی, یہ لیں جی اگست 2014 کا خریدا معاملہ. اتنی آسان چیز ہوتی ہے جب آپ سچ بول رہے ہو. تو میرے خیال میں تو وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ صرف عوام کی نظر میں نہیں, صرف میڈیا کی نظر میں نہیں, میرے خیال میں قانون کی نظر میں بھی وہ بالکل مجرم ہو کے سامنے آ گئے. چلیں ملزم کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ وہ ابھی بھی ملزم ہی ہیں بقول آپ کی پٹیشن کے. لیکن مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے عرفان قادر صاحب, مسئلہ یہ ہاشمی صاحب کا نقطہ نہیں, بس ایک ویسے جنرلی برڈن آف پروف کی بڑی بات ہوئی. برڈن آف پروف پی ایم ایل این پر ہے, بار بار کہا جا رہا تھا, لیکن کورٹ بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں کسی نے ثبوت نہیں دیا. یعنی نہ کلنچنگ ایویڈنس, ظاہر ہے حکومت کا کام تھا میاں صاحب کا کہ وہ بتاتے کہ ان کے پاس یہ اپارٹمنٹس کہاں سے ہیں, انہوں نے نہیں بتایا, لیکن کلنچنگ ایویڈنس دوسری سائڈ سے بھی نہیں آیا, جس کو بار بار کورٹ پوائنٹ آؤٹ کرتی رہی ہے. ان دی ایبسنس آف اینی ایویڈنس وزیر اعظم پاکستان کو گھر بھیجنے کی بات ہو رہی ہے. کس حد تک یہ اچھا پریسیڈنٹ سیٹ ہوگا؟ بریک کے بعد مجھے اس کا جواب دیجیے گا کہ اگر 62-63 کے اوپر 5 رکنی بینچ وزیر اعظم کو گھر بھیج دے, کل دوسرا وزیر اعظم آئے گا, وہ کہیں گے جی آپ اس وجہ سے 62-63 پر پورے نہیں اترتے, آپ بھی گھر جائیں. از دیٹ اے گڈ پریسیڈنس؟ مجھے ایک بریک کے بعد اس کا جواب دیجیے گا. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, لیکن پھر بھی انفارچونیٹلی جن کی پراپرٹیز تھیں ان کو کوئی جواب پھر بھی دینا چاہیے تھا وزیر اعظم پاکستان کو یا حسین نواز شریف صاحب کو, کیونکہ عدالت نے, جیسے اسد عمر صاحب نے کہا, انہیں کہا کہ آپ کے پاس سارے پیپرز موجود ہیں, آپ کا کام ان کو عدالت میں لے کے آئے, لیکن وہ عدالت میں نہیں بھی لے کر آئے. اٹس اے ویری ٹرکی میٹر جس کو کورٹ نے اب ایڈجوڈیکیٹ کرنا ہے, اس پہ فیصلہ دینا. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. یہ جو تھیری ہے عرفان قادر صاحب کہ وزیر اعظم پاکستان کو گھر بھیجنے والی, ڈو یو اگری ود دیٹ تھیری جو میں نے بریک سے پہلے آپ کو کہی تھی کہ کس طرح 62-63 پہ آپ وزیر اعظم گھر بھیج سکتے ہیں؟ اصل میں آپ نے جب اس سے بریک سے پہلے کچھ باتیں کی تھی اور اسی کانٹیکس میں آپ نے یہ سوال بھی کیا ہے جس میں آپ نے 62-63 کا ذکر بھی کیا. آپ نے یہ بھی کہا کہ بارے ثبوت جو ہے وہ کس پہ ہے, سپریم کورٹ کے جو ریمارکس ہیں جج صاحبان کے, اس سے کیا لگتا ہے کہ بارے ثبوت کس پہ ہوگا, اور آیا اس میں کوئی کلنچنگ ایویڈنس ہے کہ نہیں. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایک چیز آپ دیکھیے گا کہ تھرو آؤٹ دا پروسیڈنگ زیادہ ٹائم کس نے لیا ہے؟ تو زیادہ ٹائم جو لیا ہے وہ تو میاں صاحب کی فیملی نے لیا ہے, اور سپریم کورٹ نے ان کو بہت زیادہ موقع دیا ہے کہ خدارہ آپ ایکسپلین کر دیں کہ آپ کے پاس یہ ایسٹس کہاں سے آئی, یہ پراپرٹیز کہاں سے آئیں. حتیٰ کہ جج صاحبان تنگ آ گئے اور انہوں نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہا کہ جناب اگر یہ آپ اس کا جواب نہیں دیں گے تو پھر آپ یہ بہت بڑا جوا کھیل رہے ہیں, یہ بہت بڑا گیمبل ہے. ایبسولوٹلی. تو ان تمام چیزوں سے اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ سپریم کورٹ پوری طرح سے کانشیس ہے اس قانون کا جو کہ سیکشن 9(5) ہے, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس آف 1999 کا, جس کی طرف اشارہ اسد عمر صاحب نے بھی کیا اور بڑا صحیح کیا. تو بارے ثبوت تو سپریم کورٹ کی اپنی آبزرویشن سے اب کلیئر ہے کہ کس پہ ہے. اب دیکھنا تو یہ ہے کہ جس طرح یوسف رضا گیلانی صاحب کے بارے میں ایک لمبی نظم لکھی تھی جسٹس کھوسا نے, پٹی دا نیشن, کیا جسٹس کھوسا پٹی دا نیشن کی نظم وزیر اعظم صاحب میاں نواز شریف اور ان کی فیملی پہ بھی یہ نظم لکھیں گے کہ نہیں لکھیں گے؟ اور کیا اب بھی فیصلہ جو ہے وہ کسی نظم کے اوپر آئے گا, یا کہ اب فیصلہ اتنا ایویڈنس آ گیا اور اس ایویڈنس کو بھی اس نظم کے ساتھ ٹیگ کریں گے اور نظم کے ساتھ ایویڈنس کو بھی سپلیمنٹ کریں گے؟ کیونکہ گیلانی صاحب کے معاملے میں تو صرف نظم تھی, ایویڈنس کا تو کوئی ذکر ہی نہیں تھا, اور دنیا کی واحد کنوکشن ہے جہاں پہ کہ نظم کی بیس پہ کنوکشن ہے, وہ کنوکشن ایویڈنس کی بیس پہ ہی نہیں ہے. تو اس حالات میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے پاس اب کوئی رستہ نہیں رہ گیا, اور یہ ڈیلے جس طرح بڑھتی جا رہی ہے سوشل میڈیا پہ تو اس طرح کی باتیں بھی آ رہی ہیں کہ ایز اف معاملہ جیسے کولڈ سٹوریج میں جا رہا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا اور ہماری سپریم کورٹ سرخرو ہوگی, اور میں مجھے امید ہے. لیکن میری جو اسیسمنٹ ہے وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دی ہے کہ باوجود میری امید کے میرا تجربہ تو یہی بتا رہا ہے کہ کوئی تاریخی فیصلہ آنے والا نہیں ہے,
اور اس میں ایشوز بڑے سمپل ہیں. اور دوسرا ایشو جو رہا ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا, شورلی وہ اب صادق اور امین ہے کہ نہیں ہے. سپریم کورٹ نے بہت سے کیسوں میں پچھلے دور میں پیپلز پارٹی کی جب گورنمنٹ تھی تو یہ خود ڈٹرمن کر دیے تھے یہ ایشوز. صادق اور امین کے بہت سارے پارلیمنٹیرینز کو گھر بھیج دیا تھا کیونکہ سپریم کورٹ کے مطابق انہوں نے سچ نہیں بولا تھا. کیا وہ پریسیڈنٹس کو اب بھی سپریم کورٹ فالو کرے گی؟ دوسری بات جو آپ نے مجھ سے پوچھی کہ کیا سپریم کورٹ کو ایسا کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, کیا وہ وزیر اعظم کو گھر بھیج سکتے ہیں کہ نہیں بھیج سکتے, تو سپریم کورٹ نے آلریڈی کچھ ایک فیصلہ تو کر دیا ہے جس کو کہ ڈسکوالیفائی سپریم کورٹ نے خود ہی کیا تھا. گیلانی صاحب کو جو ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ تو سپریم کورٹ نے کر دی تھی نا. سپریم کورٹ کا تو ذکر کسی قانون میں تو نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کر سکتی ہے, لیکن کر تو دی تھی. اب چونکہ کر دی تھی یا تو اس فیصلے کو ریوزٹ کریں اور معافی مانگے میرا خیال ہے قوم سے کہ یہ ہم نے غلط فیصلہ کیا تھا, اور اگر وہ معافی نہیں مانگتے تو پھر بڑی مشکل ہوگی. پھر ان وزیر اعظم صاحب جو ہیں موجودہ شاید ان کو بھی پھر سپریم کورٹ کو گھر بھیجنا پڑے گا. اور وہ دونوں کیسوں میں اگر وہ یہ تفریق کرنے کی کوشش کریں گے کہ جی وہاں تو ہم نے کنٹیمپٹ لگائی تھی یہاں کنٹیمپٹ نہیں ہے, تو اس طرح کی جو ڈسٹنکشن کریں گے کہ وہاں پہ نام جو تھا وہ گیلانی تھا اور یہاں پہ شریف ہے, تو لہذا شریف جو ہے ان کو گیلانی والی کیس اپلائی نہیں کرتا, تو پھر سپریم کورٹ کی میں سمجھتا ہوں کہ جگ سائی ہوگی اس طرح کے فیصلے کی. اور یہ فیصلہ بھی اسی طرح کا ہو جائے گا جس طرح کے بہت سارے ماضی کے فیصلے ہیں سپریم کورٹ کے, جس میں بھٹو کیس کا فیصلہ تھا, جس میں بہت سارے اور فیصلے تھے جس میں کہ گورنمنٹس کو ماشاء اللہ اس کو ویلیڈیٹ کیا گیا تھا جو کہ ابھی کبھی کورٹ ہی نہیں ہوتے. اور جس طرح یوسف رضا گیلانی صاحب کا کیس تھا وہ یا ارسلان افتخار کا کیس تھا جو کبھی کورٹ نہیں ہوتا. آپ کہہ رہے ہیں کہ کورٹ مشکل میں اس پہ. میں ہاشمی صاحب کے پاس آ جاؤں, یہ تو ہو گیا قانونی پہلو, لیکن ہاشمی صاحب یہ کتنی عجیب بات ہے, کتنے افسوس کی بات ہے کہ اس ملک کے ادارے کام نہیں کر رہے. نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو, نیب, جس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ نیب کا قانون 95A کی وہ ذکر کر رہے ہیں یا دوسرے قوانین ہیں, یا نیب کا ادارہ اٹ سیلف. ان سے جب پوچھا گیا نیب چیئرمین سے آپ اس پہ کچھ کریں گے آگے, انہوں نے کہا نہیں. وہ دیویا پیپر مل کے کیس میں نہیں. اس حد تک ڈس فنکشنل ادارے ہیں آپ کے ملک کے. آسان کام ہے, آپ کو فیصلہ کرنا ہے, آپ ان اداروں کو بنائیں. کیوں کوئی بنانے کو تیار نہیں؟ موجودہ حکومت یا پچھلی حکومت کیوں نہیں بنانا چاہتی ادارے؟ جاوید ہاشمی صاحب دیکھیں, جہاں تک اکاؤنٹیبلٹی کے اداروں کا تعلق ہے اس میں سچی بات یہ ہے کوئی آدمی بھی سنجیدہ نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ سنجیدہ وجہ کیا ہے ہاشمی صاحب؟ میں سنیں نا, نہ پیپل پارٹی سنجیدہ تھی, نہ نون ہے, نہ تحریک انصاف ہے. جنہوں نے کوئی ادارہ ایک صوبے کے اندر بھی جو KPK کے اندر بننا تھا, آج بدقسمتی سے 4.25 سال گزر گئے ہیں. ادارہ کوئی وجوہات ہوں گی, ان کی سچی وجوہات ہوں گی, لیکن ادارہ وہاں بھی نہیں بن سکا. تو اس لیے یہ جو نیب والا کہہ رہا ہے, وہ کہتا ہے جی میں نے تو مجھ سے پہلے انہوں نے بند کر دی, اب میں آ کے کیسے کھولوں. دیکھیں بات یہ ہے, ہم باتوں کو صحیح معنی میں لیں گے تو میں احترام کرتا ہوں جو خیالات جن کا اظہار کیا ہے وکیل صاحب نے بھی اور اسد عمر نے بھی, لیکن میں سمجھتا ہوں انہوں نے جب ادارے نہیں تھے تو اس کو پولیٹیکل ایشوز کے طور پر آگے بڑھانا چاہیے تھا. جیسے پیپل پارٹی نے بھی پاناما کے ایشو کو پولیٹیکلی طریقے سے آگے بڑھایا ہے. ان کے سارے وکیل جو ہیں, اعتزاز حسن ہوں, کوثر صاحب ہوں, وہ بہت حق میں خلاف بولتے ہیں پاناما کے, لیکن وہ کورٹ میں آگے کیوں نہیں بولتے؟ تو اس لیے یہ تمام من حیث القوم, قوم چاہتی ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ہو اور وہی لا آف نیچر ہے, لیکن جو لیڈر ہیں وہ کسی صورت میں کسی ادارے کے سامنے سر نگوں ہونا نہیں چاہتے. وہ اپنے آپ کو قانون سے بلند تر سمجھتے ہیں. آج چونکہ گورنمنٹ نواز شریف صاحب کی ہے یا عمران صاحب کی ہے, وہ ادارے نہیں بنا رہے, تو کل پیپل پارٹی کیوں بنائے گی؟ یہ اس طریقے سے میں سمجھتا ہوں یہ قوم کے ساتھ تو زیادتی کی جا رہی ہے, لیکن جو احتساب دینے کا پولیٹیکل پارٹیوں کے پاس طریقہ تھا وہ ایک تحریک انصاف بھی وہ نہیں کر سکی. اب ہم کہتے ہیں کہ جو جج صاحبان ہیں, دیکھیں مجھے ایک سادہ سی بات بتائیں, میں نے لمبی گفتگو سنی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر
जज साहबान के पास सबूत नहीं है तो वो कहाँ से लाए? क्या नवाज शरीफ की पार्टी जो है खुद अपने खिलाफ सबूत लेके आएगी? क्यों लेके आए? लेकिन आशफी साहब, आपको ये नहीं लगता कि अगर मेरे पास से एक चीज बरामद हो जाती है, फिर साबित तो मैंने करना है वो कहां से आई है, ये आप ही साबित करेंगे? बरामद तो ना हुआ, सुने ना, बरामद उस तरीके से तो ना हुआ सर। पनामा लीक्स तो लीक्स हैं, बरामद हुए, वरना तो इनकार करते रहे इन चीजों को ना जी। सुने, मैं आपको मरियम बीबी का सुना देता हूं जिन्होंने कहा हमारे पास तो प्रॉपर्टी को नहीं। हुसैन नवाज ने सबसे पहले आके कहा, बात सुने। नहीं सर, मरियम बीबी ने सबसे पहले कहा मेरी कोई प्रॉपर्टी नहीं। सलमान शहबाज ने कहा कि हमारी कोई प्रॉपर्टी बाहर नहीं। फैमिली तो इनकार करती रही है। बात सुनेंगे सही, देखिए बात सुने। वो उन्होंने जब हुसैन नवाज ने कह दिया, फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि हमारे पास वो बिल्कुल बोगस किस्म के सबूत हों, लेकिन उन सबूतों को भी बोगस करार कौन देगा, कैसे देगा? इस सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो पनामा है, पूरी दुनिया के कवानीन के मुताबिक, बरतानिया के कवानीन के मुताबिक वहाँ तो ऑफशोर कंपनियां बनती हैं, ना किसी पे मुकदमा चला है, किसी वज़ीर आज़म ने आके जवाब देना पड़ा वज़ीर आज़म को। आप ये नहीं कह सकते। तो मेरे भाई मेरी बात सुने ना, आप सिर्फ इतनी अखलाकी दो बातें करने की बात आप कर रहे हैं। मैं तो कह रहा हूं कि हमारे लीडर जो हैं वो मुल्क से भी बाहर चले जाते हैं, कोई नहीं पूछता, कौन वोट दे देती है। ये तो जो स्विट्जरलैंड के अंदर आज कहा है, अगर उन्होंने कहा है तो अच्छा किया है, इससे कहीं तो शुरू होगा। कौम का जो प्रेशर है उसमें जो कंट्रीब्यूट किया है इमरान खान को ने, मैं वो भी मानता हूँ, जो दूसरे कर रहे हैं, जो प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं, उससे कवानीन बदलेंगे, जवाब दे हर कोई होगा। जब आपके कवानीन ही नहीं है तो आपके अदारे कैसे करेंगे? FIA क्या करेगी? लेकिन ये नहीं बदल रहे ना सर, जब उनके पास कोई सर नहीं बदलते ना। मैं चंद साहब मेरे साथ लाइन पर मौजूद है, मैं जरा इनकी हुकूमत का पूछूं ना, इन्होंने 5 साल में इदारा क्यों नहीं कोई बनाया? चंद साहब, क्या हमारा सियासतदान अपने आप को एहतसाब से ऊपर रखना चाहता? साहब देखिए, सियासतदानों का एहतसाब हुआ है, लेकिन अलमिया ये है कि वॉलंटियर एहतसाब तो करवाया किसी ने, फौजियों ने हमेशा किया है। लेकिन एहतसाब के मामले में बात ठीक है कि एहतसाब पीपल्स पार्टी का, हम कहते हैं पीपल्स पार्टी का हुआ है, आप कहते हैं जी आपकी 11 साल जेल तो ऐसे ही रही। लेकिन एहतसाब जो अक्रॉस द बोर्ड कभी भी काशिफ भाई नहीं हुआ। मुझे पता है आप हंस रहे हैं, क्यों हंस रहे हैं, मैं टीवी पे आपको देख रहा हूँ। तो बात ये है, आप कहते हैं हमारा एहतसाब हुआ तो हंसूना तो और क्या करूं, क्योंकि आपका एहतसाब नहीं हुआ होता तो आप लोग बताना पड़ता ना कि सरे पैलेस कहां से आया, स्विस अकाउंट कहां से आया, लंदन के अपार्टमेंट कहां से। काश मेरा तो हुआ है ना जी जी, मेरा एहतसाब तो हुआ है ना। मैं बहुत कम लोगों का हुआ ना सर, मैं उससे साफ हो क्या बैठा हूँ। मैंने सर्टिफिकेट लेके एहतसाब अच्छी चीज है, होना चाहिए, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। जब आप सिलेक्टिव एहतसाब करेंगे तो फिर कोई नहीं मानेगा। फिर इसी तरह जब आप और हम ये बैठ के बहस कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं कि हमें एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड कभी नजर नहीं आया, नेशन को नजर नहीं आया, इंटेलेक्चुअल को नजर नहीं आया। और अब सवाल यह है कि हो सकता है इस मुल्क के नहीं हो सकता। यकीनन सियासतदान इसलिए नहीं कर सकते कि रोल मॉडल नहीं है सियासतदान। ताकतवर तबकों का ना जुडिशरी का एहतसाब कर सकते हैं, ना जर्नैलों का कर सकते हैं, ना साफियों का कर सकते हैं, ना किसी और, क्योंकि हम रोल मॉडल नहीं है। जब हम खुद रोल मॉडल होंगे तो हम आपका एहतसाब कर सकेंगे। तो मेरे ख्याल में अनफॉर्चुनेटली सियासतदान रोल मॉडल नहीं है, और बदकिस्मती से उस तरफ जाने की कोशिश भी कोई नहीं कर रहा। सर ये जो बात की ना, अब चंद साहब ने जो बात की, ये बिल्कुल 100% दुरुस्त बात है। और असल मसला ही जो आप बोल रहे हैं ना, क्यों नहीं होता, वो होता इसलिए नहीं है। सियासतदानों की बात ज्यादा क्यों की जाती है? वो बात उसूली तौर पर बिल्कुल दुरुस्त है जी, ब्यूरोक्रेट का भी होना चाहिए, जर्नल का भी होना चाहिए, जज का भी होना चाहिए, जर्नलिस्ट का भी होना चाहिए, उसूली तौर पर बिल्कुल दुरुस्त बात है। तो सियासतदान की ज्यादा बात क्यों होती है? क्योंकि ये सारा निजाम जो चलाना है वो सियासतदान ने चलाना है। कानून साजी का इख्तियार आपको दिया गया है, इदारे आपको रिपोर्ट करते हैं सारे। अगर कुछ बदलना है वो आप बदल सकते हैं, मैं नहीं बदल सकता। आपने बदलना है, इसलिए सबसे पहले एहतसाब जो है वो हमारा होना है। जब तक हम, वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, क्योंकि आपके पास वो अखलाकी कुव्वत ही नहीं है, अखलाकी जवाज ही नहीं है। मैं उससे एक कदम आगे जाऊंगा, क्योंकि आप करना ही नहीं चाहते।
आप अपनी बैग्स सारों के स्केलेटन है क्लोजेट्स में। सिर्फ स्केलेटन तो माजी के होते हैं ना। आप इस निजाम को इस्तेमाल करना चाहते हैं अपनी और अपने रिश्तेदारों की, दोस्तों की अफजाइश के लिए, थोड़ा तू लैला, थोड़ा तू लैला, अफजाइश के लिए। तो आप क्यों करेंगे? जो बात कर रहे थे ना, जो सवाल आपने पूछा था, देखें जो आप इदारों का सवाल पूछ रहे हैं वो सिर्फ नैब का सवाल नहीं हो रहा, सब FBI सवाल ये हो रहा है कि FIA स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, FIA है, SCCP है, नैब है, सॉरी FBI है, ये सारे इदारे ये क्यों नहीं काम करते? हाशमी साहब की यहां तक मैं तनकीद से इत्तफाक करूंगा कि एहतसाब का इदारा जैसा खड़ा करना चाहिए था, जैसा फाल तहरीक इंसाफ वो अभी तक नहीं कर चुकी है, अपनी जो हमारा स्टैंडर्ड है वो वहां तक नहीं पहुंच सकी है। लेकिन क्या तहरीक इंसाफ की पुलिस और बाकी पाकिस्तान की पुलिस में जमीन और आसमान का फर्क नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? क्या वहां अस्पतालों में नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? माजरत के साथ कि हम वहां तक नहीं पहुंच सके, देखिए कोशिश कर रहे हो ना, नजर आ रहा हो कि आप वो कर रहे हैं। पिछले 2 साल से वो रेजिग्नेशन देकर बैठा हुआ है और आप आज भी अपने आप को डिफेंसिव लेकर करते उधर तक नहीं पहुंचे। देखिए मैं तो डिफेंड करता ही ना, जो मेरे ख्याल, लेकिन अगर कोई मेरी आंखों में आंखें डाल के ये बोलता है कि तहरीक इंसाफ ने इदारों के साथ खैबर पख्तूनख्वा में वही किया है जो बाकी पाकिस्तान में होता आया है या आज भी हो रहा है, तो माजरत के साथ फिर उसको पता ही नहीं खैबर पख्तूनख्वा में हुआ क्या है। चांद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं आप? देखिए अकाउंटेबिलिटी, आप इदारों की बात करते हैं, सबसे पहले अकाउंटेबिलिटी तो विद इन पार्टी होती है। हमारी पार्टियों के अंदर ही सिस्टम नहीं हम डेवलप कर रहे हैं, ना कोई इनकरेज करता है कि हम इसके अंदर कोई करैक्टर बिल्डिंग के ऊपर कोई अकाउंटेबिलिटी। करप्ट लोग भी उसी साहब में बैठे होते हैं, ईमानदार लोग भी उसी साहब में बैठे होते हैं, सब एक ही गिनती में एक ही गाली पड़ रही होती है, और कई जगह पे वीआईपी, करप्ट वीआईपी ज्यादा है। तो अकाउंटेबिलिटी विद इन पार्टीज होनी चाहिए सबसे पहले। इमरान खान साहब ने एक बयान दिया PSN पे, वो आना चाहिए। बहुत से लोग उससे डिसएग्री करते हैं, लेकिन सारे टीवी में बैठ के उसको डिफेंड कर रहे थे कि खाना में काबिल, वो कोई कहता टीचर की मिसाल देख लो, कोई कहता वो अपनी जगह। बट डू यू एग्री विद दिस कि आपकी पार्टी में भी एहतसाब नहीं है कि लोगों पे इल्जाम लग रहे हैं और उसकी पार्टी के अंदर कोई एहतसाब? ये बड़ी मकबूल बात है कहने की, और बहुत लोग ये बात करते हैं पार्टी के अंदर एहतसाब का सिस्टम होना चाहिए। मैं इत्तफाक नहीं करता, इसलिए नहीं कि एहतसाब नहीं करना चाहिए, कर सकते नहीं। मैंने आपके प्रोग्राम पे बैठ के काशिफ एक से ज्यादा दफा कहा है कि नवाज शरीफ की करप्शन की है या नहीं की, उसका फैसला एक टीवी टॉक शो पे नहीं हो सकता। कानून का एक रास्ता है। FIA पीपल्स पार्टी के कंट्रोल में नहीं है। आज अगर कोई इल्जाम लगा दे नदीम अफजल चंद के ऊपर, तो पीपल्स पार्टी के पास वो क्या जराए मौजूद हैं जिससे वो फैसला करेंगे कि चंद ने गलत काम किया है या नहीं किया? मैं आपको बताऊंगा, ये है वो जराए आपके इनके कंट्रोल में आज FIA नहीं है, इनके कंट्रोल में सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन नहीं है, इनके कंट्रोल में FBR नहीं है। सुने, मैं अगर टैक्स देता हूं 5,000 मैं आपको, और मेरे पास है शुगर मिल, बड़ी अच्छी मिसाल होगी ना, बड़ी अच्छी मिसाल होगी। मैं आपको यह बताता हूं कि हो सकता है, हो सकता नहीं है, होता है हकीकत में कि एक बंदा है जो 70,000 रुपए सिर्फ साल में टैक्स देता है और दियानत से टैक्स दे रहा है, और एक शख्स करोड़ों रुपए साल के टैक्स देता है और वो बहुत बड़ा टैक्स चोर है। मैं आपको फिर वही कहूंगा, ये जो एहतसाब का अमल है हुकूमती इदारे करेंगे, ये हुकूमती इदारों के अलावा और कोई नहीं कर सकता। उनको आपने गैर सियासी करना है, फाल करना है, तगड़ा करना है, और वो उस वक्त होंगे जब सबसे ताकतवर जो है वो एहतसाब के अमल में लाया जाएगा। वो तो नहीं आएगा सर, ये अभी आपको पांच रुकनी बेंच आपको बताएगा कि आएगा ये नहीं आएगा, चलो देख लेते हैं। लेकिन इसका मतलब ये है कि चंद लोगों के इख्तियार में ये फैसला कर दे दिया हाथ में कि साहब आपने इस मुल्क के इदारे ठीक करने हैं। आप हुकूमत में आते हैं, 8.5 साल हो गए इस जमहूरियत को, और जमहूरियत का मतलब ही बुनियादी इदारे बनाना है। कोई एक इदारे का नाम मुझे बता सकते हैं जो बना, कोई एक इदारे का नाम बताएं जिसको देख कर कहो ये रिफॉर्म्स हो रही है, ये बेहतर होगा? चाहे इलेक्शन कमीशन है, FBR है, FIA है, पुलिस है, पटवारी को मैं हाँ ये नाम में जवाब दे देना। मैं आपको वही, मैं तो फिर खैबर पख्तूनख्वा के मिसाल दूंगा। देखिए मरकज के अंदर मैं बताता हूं आपको, जवाब हाँ और ना में नहीं है। मैं इसलिए बता, थोड़ा समझ एक्सप्लेन कर दूं। इदारे का भी नादरा बनाने, नादरा बड़ा अच्छा इदारा बना, पिछले जो काम हो रहा था उससे बहुत बेहतर था। काम इदारे ये कर लेते हैं स्पोरेडिकली ये काम। मसला जहां आता है, जहां आ जाए अरबाब इक्तदार, जहां पर आ जाए शाही खानदान, वहां तमाम इदारों के पर जलते हैं और वहां काम खत्म। ब्रेक के बाद मुझे बताइएगा फिर कहां जाए इदारे को लेकर, इस जमहूरियत को लेकर। हाशमी साहब आपने बड़ी मारे भी खाई हैं इस जमहूरियत के लिए। इरफान कादिर साहब आप दोनों मुझे बताइएगा, अगर ये हालात हैं कि हमारे डेमोक्रेट्स ही इस मुल्क के बुनियादी निजाम को ठीक करने को तैयार नहीं, इस निजाम को लेकर जाएंगे कहां पे?
ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک میں واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. عرفان قادر صاحب, ہاشمی صاحب کے پاس جانے سے پہلے میں آپ سے جانا, کیا وجہ ہے, آپ بھی اٹارنی جنرل رہے ہیں, آپ وہ وقت تھا جب افتخار چودھری صاحب اداروں کی کارکردگی کے پیچھے پڑے ہوتے تھے, کیوں نہیں ادارے کام کرتے, کیوں نہیں ادارے بنائے جاتے, کیا وجہ ہے کہ ایسا بندہ نیب کا چیئرمین لگایا جائے گا جو میری بیک بھی سکریچ کرے, آپ کی بھی کرے, اس نے کام نہیں کرنا, اس نے میرا کیس نہیں کھولنا, اس کا نہیں کھولنا, اداروں کے چیف میں نے اپوائنٹ کرنے ہیں, میں پولیٹیکل ہوں, میرے خلاف کیس کھولے گا, لیکن کیسے وہ آدمی کیس کھولے گا جس کو میں نے لگایا. سر ہاؤ ول یو, یہ سائیکل کیسے توڑیں گے آپ؟ یہ پروگرام کا, میں سمجھتا ہوں آج کے پروگرام کا سب سے اہم سوال آپ نے اس وقت کیا ہے کہ احتساب کیوں نہیں ہوتا, احتساب کون کرے گا, اور اب تک یہ احتسابی عمل جو ہے پاکستان میں وہ ناکام کیوں ہے. تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ, اور یہ فیکٹس پہ میں بیس کروں گا, میں خالی اپنے اوپینینز نہیں دوں گا بلکہ فیکٹس سے بتاؤں گا کہ پاکستان کی اگر آپ احتساب کی تاریخ کو دیکھیں تو حکومت وقت کا احتساب کبھی نہیں ہوا. ہمیشہ ان لوگوں کو ہوتا ہے جو حکومت میں نہیں رہتے. پہلی دفعہ اگر احتساب ہوا ہے حکومت میں اور حکومت وقت کے عہدیداروں کا اور وزیر اعظم کا, تو یہاں میں چاند صاحب کے ساتھ اگری کرتا ہوں کہ وہ پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے. اب دوسرا جواب اس کا میں یہ دوں گا کہ احتساب حکومت وقت کا یا جو لوگ برسر اقتدار ہوتے ہیں ان کا کیوں نہیں ہوتا. ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو, اور عدالتیں جو ہیں وہ بھی تقریباً پھر حکومت کے ساتھ ہی چلتی ہیں, وہ حکومت کے خلاف اکثر نہیں جایا کرتی. یہ بھی پاکستان کی عدالتوں کی بھی تاریخ ہے. اب میں آپ کو ایک مختصر سی ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک چیئرمین نیب ہوا کرتے تھے ایڈمرل فصیح بخاری صاحب, بہت آنسٹ, اپرائٹ اور ایک بہترین ہماری پاکستان کے ایک شخصیت ہیں وہ, اور وہ چیف آف دا نیول سٹاف بھی رہے, فارمر. ان کو باقاعدہ اپروچ کیا گیا جب وہ چیئرمین تھے, اور کسی ایک سینئر لیول ایک شخص نے ان کو اپروچ کیا, اور یہ بات ایڈمرل صاحب نے مجھ سے خود شیئر کی. لیکن ایڈمرل صاحب شاید خود یہ ٹی وی پہ آ کے شاید نہ بتاتے, لیکن انہوں نے چونکہ مجھ سے شیئر کی تھی اور مجھے انہوں نے ہرگز یہ نہیں کہا تھا کہ آپ نے یہ کسی کو بتانا نہیں ہے, تو میں آج آپ سے شیئر کرتا ہوں اس پروگرام کی وساطت سے. انہوں نے کہا جی چونکہ میرے پاس یہ حدیبیہ پیپر کا کیس تھا تو میرے پاس ایک بہت سینئر لیول کے ایک شخص آئے جو کہ بہت بڑے عہدے پہ فائز رہ چکے تھے, اور انہوں نے کہا کہ کسی طرح سے آپ اس کیس میں زیادہ تیزی نہ دکھائیں, پیش رفت نہ کریں, اور یہ کوئی ایسا کیس نہیں ہے. تو انہوں نے کہا جی ہمارے پروسیجرز ہوتے ہیں, ہم ان کے مطابق جو بھی ہوگا ہم اکارڈنگ ٹو لا اس میں چلیں گے. وہ جو صاحب تھے ان کو شاید یہ جواب پسند نہ آیا, اور اس کے بعد جو اگلا فیکٹ ہے, فیکٹ بتا رہا ہوں میں کسی پہ کوئی انوینڈوز نہیں کاسٹ کر رہا, اگلا فیکٹ یہ ہے کہ پھر ان کو نکال دیا گیا. کورٹ کا ایک فیصلہ ہے اور وہ چیئرمین نیب سے نکل گئے, اور آج وہ گوشہ نشینی میں بیٹھے ہیں اکیلے تنہا, اور ان کا کوئی پرسان حال اس طرح سے نہیں ہے. اور ایک اچھے شریف النفس شخص جو تھے, ایک بہترین شخص. سر لیکن بہترین شخص کیا سر, ان کے دور میں ہی تو یہ سارا پیپلز پارٹی کے دور میں بھی نیب نے کون سے کمال کر دیے سر, کیا بات کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کتنے کیسز کھلنے چاہیے تھے جو ان کی وجہ سے نہیں کھلے. ہم دیکھیں صاف آدمی صرف وہ نہیں ہے, غلط آدمی جس نے پیسے پکڑے سر, جو اپنا کام ٹھیک سے نہیں کرتا. عرفان قادر صاحب اس کا کیا کریں گے آپ؟ نہیں, That's his responsibility, that's his job. نہیں, میں بتا یہ رہا ہوں کہ اداروں پہ حکومت وقت کی طرف سے ایک پریشر ہمیشہ رہا ہے. پاکستان کی اگر آپ تاریخ دیکھیں اکاؤنٹیبلٹی کی, احتساب کی, تو ہمیشہ حکومتوں کا پریشر اداروں پہ رہا ہے, اور اسی وجہ سے شاید اسی وجہ سے کام نہیں ہوتا. سر میرا وقت کم ہے, میں ذرا ایکٹیویٹی میں ہوتی ہے, پریزنٹ میں نہیں ہوتی. ہاشمی صاحب کوئک رسپانس آپ کی طرف, میں ذرا میرا وقت کم ہے, میں ذرا کاشف ایک تو بیسک بات ہے, جب تک احتساب پوری طرح کا نظام یہ نہیں ہم بنائیں گے, پاکستان بڑی مشکل سر. کیا میاں صاحب بنائیں گے, یہ اس کا جواب دینا, کیا میاں صاحب بنا سکتے ہیں؟ نہیں, دیکھیں وہ آج 4.25 سال ہو گئے, وہ اتنا کوئی متحرک قسم کا نظام تو نہیں بنایا انہوں نے. میری ایک بات سن لیں, سن لیں کہ یہ کہتے ہیں کہ صرف ان کا ہمیں مارا گیا جو پرویز مشرف کا رشتہ دار تھا جنرل ہائی پوسٹ پہ, ہمارے جسموں سے خون فرش پہ بہ گیا. رانا ثناء اللہ کے
मूछें और ये आई ब्रोज काट दी कि मैंने देखा। मैंने परवेज रशीद को एक बोरी में बंद करके जेल में पड़ा हुआ मैंने देखा। देखिए बातें ये नहीं, बिलाल यासीन को देखा, गिनता जाऊंगा। तो ये बातें इंतकाम होता है, खुद बता रहे हैं वकील साहब, इंतकाम लिया जाता है, एहतसाब नहीं होता। एहतसाब के लिए अदारा बनाने के ऊपर कोई संजीदा नहीं था, लेकिन मैं कहता हूँ जब प्रोसेस चलेगा, चलना चाहिए, उसको मत रोकें। तो इसलिए कहता हूँ कि इसी में से पहले इसी में से खैर की खबर आएगी ना शाफी साहब, लेकिन अभी तक 8:30 पौने 9 साल में पास हुई है ना, तो फिर दूसरी पार्टियां इससे ज्यादा सख्त एहतसाब का अदारा कायम करेगी। तो इसलिए आप इतना ना हो, लेकिन इससे एक पानामा के मसले पे फैसला ले लें, ये फैसला नहीं आएगा। चांद साहब, क्या कोई ठीक करेगा इसको? आपकी पार्टी तो नहीं करती, मियां साहब भी नहीं करते, तो फिर कौन करेगा? को तो बुलाइए किसी ने। ये फैसला आपने पहले दे दिया कि हमारी पार्टी नहीं करती, लेकिन मैं समझता हूं कि हमारी पार्टी का ये एहतसाब हुआ है और इंशाल्लाह एलीट क्लास एहतसाब उसको सूट ही नहीं करता इस मुल्क में। जनरल हो का, आप साफी हो का, जज हो, और आप सुप्रीम कोर्ट का देखते हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट ने एहतसाब शुरू कर दिया तो शायद कुछ आगे शुरू हो जाए, अदरवाइज मेरा ख्याल है अदालतों का पहले एहतसाब करना पड़ेगा। अगर आप सुप्रीम कोर्ट की तरफ अगर आप चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट हुकूमत चलाएगी, अब क्या? अगर आप चाहते हैं कि जमहूरियत के पैराए के अंदर रहते हुए ये साइकिल टूटे और एहतसाब शुरू हो, वो सिवाय कोर्ट के और कहीं से नहीं आ सकता। अदालत के अलावा वो वहां से नहीं आएगा। जब तक ये होता रहेगा कि एक सिटिंग हाई कोर्ट के जज साहब एक चीफ मिनिस्टर के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं, चीफ मिनिस्टर वजीर आजम का पैगाम दे रहे हैं और वो कह रहे हैं कि 24 घंटे के अंदर फैसला चाहिए, और जज साहब कहते हैं कि ताबेदार हूं, जैसे चाहेंगे वो मिलेगा। और ये 3 अशखास जो हैं उनमें से एक आज भी वजीर आजम हो, एक आज भी चीफ मिनिस्टर हो, और जज साहब जो हैं खुश खुरम घर बैठे अटॉर्नी जनरल रह चुके हो उनके बाद, और उसके बाद 2 अगली आने वाली हुकूमतों के अंदर भी वो काम कर चुके हो, तो माफ कीजिएगा कोई बेहतरी नहीं आ सकती। पाकिस्तान का असल डायलेमा यह है कि वो लोग जो गलत तारीख की गलत साइड पर खड़े रहे हैं अपने किरदार की वजह से, अपने अमाल की वजह से, और वो बार बार घूम के हुकूमतों में आते हैं, ये हमारे मसले की जड़ है। उन लोगों को जिनको जेल में होना चाहिए वो आके हमारे हुक्मरानों के साथ या हमारे पार्लिमानों में बैठते हैं या हुकूमतों में आके बैठते हैं। जब तक ये होता रहेगा ये मुल्क ठीक नहीं होगा। हमें ये बात तय कर लेनी पड़ेगी। देखिए, दुनिया ने कोई आपको व्हील री इन्वेंट नहीं करना, दुनिया ने निजाम बनाए हुए हैं, हम सबको पता है वो निजाम कैसे काम करते हैं। हम करना नहीं चाहते। अगर आप नहीं करना चाहते वो एक अलग बात है, वरना तरीका मुश्किल नहीं। आज भी मियां साहब अगर कहें ये दायरे ठीक करने, ये हफ्तों की बात नहीं, दिनों की बात है कि सब ठीक हो जाएगा। नहीं करना चाहेंगे तो फिर 8.5 9 साल गुजर गए, 9 के 18 गुजर जाएंगे और ये मामला ठीक नहीं होगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।